पर भारतीय एतराज मुस्तरद होना ये बहुत बड़ी बात है, ये बहुत बड़ी खबर है। फोरम भी ज़ाहिर छोटा नहीं है। यकीनन देखिए, एससीओ का अभी इजलास था जिसमें जितने वज़राए ख़ारजा हैं एससीओ के, उनको वहाँ बुलाया गया था, दावत दी गई थी। मुझे भी मौका मिला पाकिस्तान का नुक्ता नज़र पेश करने का। अब एक बुनियादी असूल तय हुआ है कि एससीओ के फोरम पर जो दो तरफा तनाज़ात हैं उनको आप उठाते नहीं हैं। तो बिल्कुल हमने उसका एहतराम किया, पाकिस्तान ने एहतराम किया। चुनाचे जितना हमारा मौक़िफ़ था कश्मीर पे या और हमारा जो नुक्ता नज़र था, वो हमने जो साइड लाइन मीटिंग्स होती हैं, जो मैंने रूस के वज़ीर ख़ारजा से की, मैंने चीन के वज़ीर ख़ारजा से की, सेंट्रल एशियन रिपब्लिक के वज़ीर ख़ारजा से की, वो मैंने साइड लाइन्स पे की। एससीओ के फोरम पर वो मुतनाज़ा इशू नहीं उठाया। भारत की पहली गलती ये थी कि जो नेशनल सिक्योरिटी एडवाइजर्स का वर्चुअल इजलास था, उन्होंने एक दो तरफा मामला उठा दिया जिसकी इजाजत न थी, और फिर उन्हें उसकी सुबकी उठानी पड़ी। उनके मौक़िफ़ को मुस्तरद कर दिया गया। उन्होंने कहा कि ये जो नक्शा पाकिस्तान का, जो सियासी नक्शा जो 5 अगस्त 2020 को कौम ने मुत्तफ़िक़ा तौर पर उसकी अशात हुई, उस पर उनने एतराज़ात उठाए। पाकिस्तान ने बड़ा वाज़ेह मौक़िफ़ अख्तियार किया कि देखिए, जो जम्मू और कश्मीर, मक़बूज़ा जम्मू और कश्मीर का मसला है, ये एक इंटरनेशनली नोन डिस्प्यूट है, एक मुतनाज़ा इलाका है, और इस पे सलामती काउंसिल की करारदादें मौजूद हैं। भारत उनका पाबंद है। भारत ने यकतरफा तौर पर किस तरह उस इलाके को अपना डिक्लेयर कर दिया, उनके मौक़िफ़ में और उनके इस कदम में कोई सदाकत भी नहीं है, और हम इसको तस्लीम भी नहीं करते। चुनाचे बहस हुई, और बहस के बाद भारत का नुक्ता नज़र मुस्तरद हुआ और मीटिंग जारी रही। जो उनके नेशनल सिक्योरिटी एडवाइजर थे हिंदुस्तान के, उन्होंने वॉकआउट की धमकी दी और फिर वो वॉकआउट कर भी गए, लेकिन इजलास जारी रहा। हमारे नुक्ता नज़र को तस्लीम किया गया, और ये जो भारत का मौक़िफ़ था कि ये इंटरनल अफेयर है, अंदरूनी मामला है, उसको एक और धचका लगा कहाँ? इंटरनेशनल फोरम पर। और उसकी जो मेज़बानी कौन कर रहा था? रूस। तो ये एक बहुत बड़ी पेशरफ्त है। जैसे आप अभी आगाज में फरमा रहे थे, चीन के साथ तो मामला लद्दाख पे चल ही रहा है, वो स्टैंड ऑफ तो बरकरार है, और रूस ने भी, मैं समझता हूँ, एक लिहाज से भारत के नुक्ता नज़र को तस्लीम नहीं किया, और उन्हें तस्लीम किया कि मुतनाज़ा इलाका है, सलामती काउंसिल की करारदादें हैं, और भारत का मौक़िफ़ और रवैया जो है मुनासिब नहीं है। देखिए, भारत अपने रवैये से हर फोरम पर अपनी साख जो है वो खो रहा है। आपने देखा कि साख के फोरम पर उन्होंने उसको मुतनाज़ा बना के साख को एक तरफ कर दिया। अब इस खित्ते का बहुत अहम फोरम जो है वो एससीओ का फोरम है, ये इकोनॉमिक डेवलपमेंट का फोरम है, ये रीजनल कनेक्टिविटी का फोरम है, ये तरक्की का फोरम है। वहाँ इस किस्म का इशू उठाना बनता नहीं था, उठाकर उन्हें नदामत उठानी पड़ी। अच्छा शाह साहब, एक तरफ तो ये मुसलसल जो ना वो लुटिया अपनी खुद डुबो रहे हैं, साख इनकी खराब हो रही है, और दूसरी तरफ ऐसा है कि ये खुद को ऐसे मकाम पर ले जा चुके हैं कि जहां से अब डिप्लोमेसी नहीं होगी, अब उसे फरार कहा जाएगा अगर अब ये थोड़ा सा मुस्कुरा के बात करने की कोशिश करेंगे। लद्दाख पे गड़बड़ है, इनका ये मान लेना ही इनकी पसपाई है। अगर हम इसको ऐसे देखें तो सर गलत तो नहीं होगा? जी देखिए, लद्दाख पे भी भारत का जो मौक़िफ़ है कमज़ोर है, और चीन ने उन्हें बारहा ये समझाने की कोशिश की है कि ये एक मुतनाज़ा इलाका है।
ہمارے مسائل ہیں ان کو حل کرنے کے ہمارے میکنزمز موجود ہیں. آپ ان میکنزمز کا احترام کیجئے تو ہم گفت و شنید سے مسئلے کو سلجھانے کی کوشش کے لیے تیار ہیں. لیکن بھارت کی جو وہاں پرووکیٹو قسم کی جو حکمت عملی ہے، جارحانہ جس کو کہیں گے حکمت عملی، اس کو چین نے تسلیم نہیں کیا اور ان کو خاطر خواہ جواب ملا اور اس پہ بھی ان کو ندامت اٹھانی پڑی. ان کی آپ نے دیکھا وہاں ہلاکتیں بھی ہوئیں اور ان کو اب بہت سا جو علاقہ ہے وہ آج چین کے قبضے میں بھی آ چکا ہے. تو اب آپ دیکھیں کہ چین، اب آپ دیکھیں نیپال، اب آپ دیکھیں روس میں جا کر انہوں نے یہ مسئلہ بلا وجہ اس مسئلے کو اٹھایا، نقشے کے مسئلے کو اٹھایا اور پھر کیا ہوا؟ ان کا موقف تسلیم نہیں ہوا. بھارت ہر فورم پر اپنی ساکھ کھوتا چلا جا رہا ہے. شاہ صاحب لداخ کی کیونکہ ہم بات کریں تو مجھے بتائیے گا شاہ صاحب کہ ہماری چائنا کے ساتھ انڈرسٹینڈنگ کیا ہے لداخ کے معاملے پر؟ ظاہر ہے پولیٹیکل میپ ہے، لداخ کو ہم کلیم کر رہے ہیں تو ہمارا علاقہ ہے، ایسے میں چائنا 38,000 اسکوائر کلومیٹر اندر آیا. ہماری انڈرسٹینڈنگ ہے چائنا سے اس سارے سچویشن پر، اس خطے سے متعلق؟ جی چائنا کے ساتھ بالکل ہماری انڈرسٹینڈنگ ہے اور یہ طے ہے کہ جب کشمیر کا مسئلہ طے ہوگا تو پھر پاکستان اور چین جو قریبی دوست ہیں وہ بیٹھ کر اپنے معاملات کو سلجھا لیں گے. جیسے پہلے ہم نے بیٹھ کر معاملات کو گفت و شنید سے ہم نے سلجھایا اور دونوں ممالک کمفرٹیبل ہیں. چین کے ساتھ ہمارے تعلقات اس نوعیت کے ہیں، ہم اپنے معاملات نو ڈاؤٹ پاکستان چین بھائی اور ظاہر ہے یہ آپ نے بڑی اچھی بات کی کہ ہم اپنے معاملات بڑے آسانی سے ڈسکس کر لیتے ہیں. شاہ صاحب ایک اور معاملے کی طرف لے کر چلتا ہوں، اس پہ کامنٹ چاہیے آپ کا. ممالک جس طرح اسرائیل کو تسلیم کر رہے ہیں، جو معاہدے ہو رہے ہیں، ایسے میں سر یوں تو ہم نے کلیئرلی کہا، عمران خان صاحب نے بھی کلیئرلی کہا، پاکستان کا موقف بھی کلیئر ہے اس سے متعلق کہ اسرائیل کو ہم تسلیم نہیں کریں گے. لیکن شاہ صاحب کیا بیک ڈور ڈپلومیسی کے ذریعے پاکستان کو پریشرائز کیا جا رہا ہے کہ ڈیجورے ریکگنیشن دی جائے اسرائیل کو؟ میں سمجھتا ہوں کہ پاکستان کا موقف اتنا واضح ہے، اتنا دو ٹوک ہے، اس میں کوئی ابہام نہیں ہے. میں نہیں سمجھتا کہ کوئی ملک پاکستان سے اس موقف پر دباؤ ڈالنے کی کوشش کرے گا. وہ سمجھتا ہے کہ پاکستان کی پوزیشن کیا ہے. پاکستان کا فلسطین پر ایک تاریخی موقف ہے، OIC کا بھی اس پر ایک تاریخی موقف ہے، جو عرب پیس انیشیٹو ہے اس کا بھی ایک تاریخی موقف ہے اور ہم اس موقف پر قائم کھڑے ہیں. گریٹ شاہ صاحب، تھینک یو سو ویری مچ فار بینگ ود اس ٹوڈے. ڈسکشن نہ صرف کشمیر سے متعلق بلکہ ظاہر جو انٹرنیشنل افیئرز ہیں جو کہ ریکگنیشن دینے سے متعلق ہوں، وہ ڈفرینٹ پیکٹس سے متعلق ہوں اور اس سے متعلق امپلیکیشن کیا ہوں گی اس سے متعلق ہم بات کریں. براہ راست دکھانا چاہ رہے ہیں ہم ڈاکٹر موعد جو ہے نا وہ اس وقت بات کر رہے ہیں، کیا مقام ہے، کیا گفتگو